अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब का एक नया बयान सामने आया है। वॉइस ऑफ अमेरिका को एक इंटरव्यू देते हुए इमरान खान साहब ने अब तमाम जो मुद्दा है जो उनको पिछले साल अप्रैल में तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए हटाया गया उनके ओहदे से, वो डाल दिया है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा पे। और इस पर किसी को हैरानी नहीं होनी चाहिए। जो बयान उन्होंने दिया है, उनका ये कहना था कि जो जनरल बाजवा हैं, उन्होंने बुनियादी तौर पर ये पैगामात या ये बावर कराया अमेरिका को कि इमरान खान जो है वो एंटी अमेरिकन है, जिसकी वजह से अमेरिका जो उनके बकौल फिर उनसे मुतनफ़र हुआ। तो इन अदर वर्ड्स वो ये कह रहे हैं कि जो साजिश अगर उनके खिलाफ मुबैना तौर पर जो हुई, उसका आगाज़ अमेरिका से नहीं बल्कि पाकिस्तान से हुआ और उसमें जनरल बाजवा जो हैं वो उसमें मुलविस थे। अब क्योंकि मैं फॉरेन अफेयर्स बहुत अरसे से कवर कर रहा हूँ, ये बात बिल्कुल हकीकत है। दो चीज़ें मैं आज आपको बताऊँगा। जनरल बाजवा और अमेरिका के दरमियान जो कॉन्वर्सेशन है, उसमें डेफ़िनेटली इमरान खान जो हैं वो एक मौजू ज़ेर बहस रहे। एक उस वक़्त जब वो प्राइम मिनिस्टर थे ओहदे पे अपने, और दूसरी दफ़ा जब वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं रहे थे। और इन दोनों मौक़ों पर क्या वाक़ई ही जो जनरल बाजवा हैं, उन्होंने इमरान खान के बारे में ऐसी बातें कहीं या अमेरिका को ये कहा कि इमरान खान जो है वो एंटी अमेरिकन है। अब जो सबसे अहम और सबसे पहली दफ़ा जो आप कह सकते हैं कि एक पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान और ख़ास करके उस वक़्त के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और अमेरिका के दरमियान इमरान खान, उस वक़्त मौजू ज़ेर बहस आई जब अमरीकी अफ़वाज का इनख़ला हो रहा था अफ़गानिस्तान से। और जब उनका इनख़ला हो रहा था, तो ज़ाहिर है कि अमेरिका के लिए जिस तरीके से वो इनख़ला हो रहा था, जो मर्ज़ी कहें कि दोहा मुआहदे के तहत वहाँ से वो निकल रहे थे, और उसको जो मर्ज़ी ये कहें कि एक मुआहदे के तहत वो निकल रहे हैं। हकीकत ये थी कि वहाँ पर अमेरिका को बहुत बुरी तरह इबरतनाक शिकस्त हुई थी, और वो अब अफ़गानिस्तान के अंदर से वहाँ से भाग रहे थे। तो ज़ाहिर है कि ऐसी सूरत में पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान बैक एंड फोर्थ बहुत सी कॉन्वर्सेशन भी चल रही थी। फ्यूचर का क्या अरेंजमेंट होगा, ख़ास करके सिक्योरिटी के हवाले से वो भी बातचीत चल रही थी। तो ऐसी असना में अगर आप देखें तो इमरान खान साहब के कुछ जो बयानात हैं, वो अमेरिका को इंतहाई नागवार गुज़रे। मसलन जो उन्होंने एक बयान दिया इमरान खान साहब ने कि उन्होंने तज़किरा किया कि कैसे अफ़गानिस्तान की अवाम ने गुलामी की ज़ंजीरें तोड़ दी हैं। तासुर ये दिया कि अमेरिका को वहाँ पर जो शिकस्त हुई है, उसका उन्होंने रेफ़रेंस एक लिहाज से वो उस तरफ रेफ़र कर रहे थे। लेकिन बाद में इमरान खान साहब ने मुतअद्दिद इंटरव्यूज़ में ये वज़ाहत करने की कोशिश की कि उनके इस बयान को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश किया गया, ख़ास करके अमेरिका और मग़रिब के अंदर, हालाँकि उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की थी। अब वो जो बयान उस वक़्त दिया, बाद में बेशक इमरान खान जितनी वज़ाहतें देते रहे, तो अमेरिका जो है वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हुआ। अमेरिका का ये कहना था कि ये फैक्ट है कि ठीक है, हमें वहाँ पे शिकस्त हुई है, लेकिन एक ऐसे मौके पर जब हमें शिकस्त हो रही है तो आप हमारे ज़ख्मों पर नमक छिड़क रहे हैं। उसके अलावा भी एक और जो वेस्टर्न डिप्लोमैट हैं, उन्होंने मुझे ये खुद कहा कि अगर मैं पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म होता, उनका ताल्लुक अमेरिका से नहीं था, लेकिन वो कहते हैं कि मैं अगर पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म होता, तो मैं कभी ऐसा बयान ना देता, क्योंकि ये बयान जो है आ बैल मुझे मार वाली बात है। क्योंकि अमेरिका जो है, वो कभी भी, उनका उस वक़्त ये कहना था कि इस इमरान खान के इस बयान को नहीं भूलेगा, और इसका जो नुकसान है वो पाकिस्तान के मफादात को होगा। और ये मेरी बिल्कुल मालूमात हैं कि इमरान खान साहब को जो बंद कमरों में जो भी बातचीत इस तरह के हसास नौइयत के मामलात पे होती थी, तो इमरान खान साहब से ना सिर्फ जनरल बाजवा बल्कि जनरल फैज़ जो उनके बहुत करीब थे, वो उनसे यही कहते थे इन अदर वर्ड्स कि आप अपना मुँह जो है वो बंद रखें। इस तरह तो नहीं, लेकिन ये है कि बोलने में कम से कम एहतियात करें, क्योंकि इस तरह से पाकिस्तान के मफादात को नुकसान पहुँचेगा। लेकिन उसके बावजूद इमरान खान जो हैं वो ज़ाहिर है कि उनका एक अपना अंदाज़ है, और वो समटाइम्स स्पॉन्टेनियस जो है, ऐसी बातें भी बोल जाते हैं कि जो बाद में फिर आप क्या-क्या कह लें कि उसमें एक एम्बैरेसिंग सिचुएशन होती है। तो इमरान खान साहब ने कुछ ऐसे बयानात दिए। फिर उनका एक और जो बयान है, जो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया बेसिस के हवाले से, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका बेसिस मांगेगा तो उनका जवाब यही होगा, एब्सोल्युटली नॉट। अब ये जो इस तरह के कुछ बयानात थे, जिससे अमेरिका बिल्कुल खुश नहीं था। और आपको पता है कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की बात करें,
تو ہمیشہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کا ایک جو سب سے کلیدی اور مرکزی حصہ رہا ہے وہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان سیکیورٹی کوآپریشن رہی ہے. وہ کاؤنٹر انٹیلیجنس ہو، وہ افغانستان کو لے کے ہو، وہ باقی جو ریجنل ایشوز ہوں یا اسٹریٹجک ایشوز ہوں، جو جی ایچ کیو اور پینٹاگون ہے ان کے درمیان کافی جو ہیں وہ قربتیں اور کافی یہ کلوزلی ایک دوسرے سے کوآپریٹ کرتے ہیں. تو جو میری معلومات ہیں کہ ظاہر ہے کہ ایون جو امریکی افواج کا وہاں سے انخلا ہو رہا تھا تو امریکہ ڈیفینیٹلی بہت سے ایسے ایشوز تھے جس میں جو کاؤنٹر انٹیلیجنس کے اور ان معاملات پر پاکستان کے ساتھ کوآپریشن کو جاری رکھنا چاہتا تھا. لیکن عمران خان جو ہیں وہ ان کا نقطہ نظر اس حوالے سے مختلف تھا. انہوں نے اس طرح کے جو بیانات دیے اور خاص کر کے امریکہ اس وجہ سے بھی پریشان تھا کہ پاکستان کے اندر ویسے ہی جو اینٹی امریکن سینٹیمنٹ ہے، یعنی کہ امریکہ مخالف سینٹیمنٹ ہے عوام کے اندر، وہ ویسے ہی بہت ہے. اور جب ایک سٹنگ پرائم منسٹر اس طرح کے بیانات دیتا ہے تو وہ جو امریکہ مخالف سینٹیمنٹ ہے، یہ جو جذبات ہیں وہ مزید ابھرتے ہیں اور اس لیے بھی جو امریکہ ہے ان کو تشویش تھی. تو جو میری معلومات ہیں کہ جب اس معاملے پر ظاہر ہے کہ امریکہ جنرل باجوہ سے یہ باتیں ڈسکس کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب کو یا پاکستان کے پرائم منسٹر کو اس طرح کے بیانات نہیں دینے چاہیے، اور عمران خان صاحب کو جنرل باجوہ نے سمجھانے کی بھی کوشش کی کہ آپ اس طرح کے جو معاملات ہیں اس پر زیادہ لب کشائی نہ کریں تو بہتر ہے. لیکن جب وہ نہیں مانے تو پھر جو میری معلومات ہیں جو مجھے ذرائع نے بتایا کہ جنرل باجوہ نے یہ ضرور امریکہ کو کہا کہ جو عمران خان ہے، عمران خان ہیز لاسٹ ہز مائنڈ. ان ادر ورڈز اس کو اگر آپ ترجمہ کریں تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جو ہیں وہ پاگل ہو گئے ہیں. مطلب انہوں نے اپنی بے بسی کا اظہار کیا کہ وہ عمران خان کو نہیں سمجھا سکتے. یہ ایک موقع پر ڈیفینیٹلی یہ انہوں نے عمران خان صاحب کے بارے میں بات کی. کیا یہ چیز ٹرانسلیٹ ہوئی کہ پھر وہ سائفر آیا اور انہوں نے کہا کہ نہیں جی آپ عمران خان کو چلتا کریں؟ یہ ایک الگ اور ڈیبیٹیبل پوائنٹ ہے. اس کے علاوہ میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ عمران خان کے بارے میں اب جو جنرل باجوہ کی اور ایون جو جب یہ گورنمنٹ چلا رہے تھے، کیونکہ اس سے پہلے بھی اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے جو اپنے آغاز میں وی لاگ کیے تھے کہ عمران خان صاحب کو ہٹائے جانے کا جو سب سے بڑا ایک ریزن تھا وہ عمران خان صاحب کا بطور وزیر اعظم کنڈکٹ تھا. خاص کر کے مسلم دنیا کے جو ممالک ہیں جس میں سعودی عرب سر فہرست ہے، اور ابھی تو اس حوالے سے بہت سے شواہد بھی آئے ہیں کہ کس طریقے سے انہوں نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے بارے میں ایسی باتیں کی جو ان تک واپس پہنچ گئیں، جس سے پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات جو ہیں وہ کشیدہ ہوئے. اور ایک اور جو فیکٹر پرائیویٹ میٹنگز میں جنرل باجوہ نے جو میری معلومات کے مطابق مجھے بھی بتاتے رہے کہ ظاہر ہے کہ جو پرائم منسٹر ہوتا ہے وہ ملک کا سربراہ ہوتا ہے، اور اس کی جو تواتر سے آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی ہیں یا دوسرے جو اہم حکام ہیں ان سے ملاقاتیں ہوتی ہیں، تو وہ بہت سی ایسی حساس معاملات کے بارے میں اس کو جانکاری ہوتی ہے. اور لیکن انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کی سب سے بڑی خامی یہ تھی کہ یہ اپنے منہ پر تالا نہیں لگاتے تھے. بہت سی ایسی باتیں جو پبلکلی کرنے والی نہیں ہوتی، جو آپ اپنے دل میں ہی رکھتے ہیں، لیکن وہ باتیں وہ کر دیتے ہیں. اور جو مجھے پتا چلا ہے کہ جنرل باجوہ نے ایک آدھ پرائیویٹ ملاقات میں کسی کو یہ بھی کہا کہ یہ حقیقت ہے کہ ہم نے نواز شریف کو 3 دفعہ ہم نے نکالا، مین کہ جنرل باجوہ نے تو نہیں، مین کہ فوج نے نکالا. لیکن اس کے باوجود جنرل باجوہ کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے تنقید تو ضرور کی نواز شریف نے ہمارے اوپر یا سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ یا جو فوجی قیادت ہے، لیکن کبھی بھی انہوں نے جو بطور وزیر اعظم ان کے پاس بہت سی ایسی حساس معلومات یا بہت سے ایسے نیشنل سیکرٹس ہیں ان کے بارے میں انہوں نے کبھی بات نہیں کی. لیکن آن دی ادر ہینڈ جو عمران خان ہیں یہ اس لحاظ سے بالکل بھی قابل اعتبار نہیں ہے. اب یہ ایک ہو گیا. اب دوسرا جو اس کے باوجود کہ جو جنرل باجوہ ہیں وہ عمران خان صاحب کے بارے میں لیٹلی یہ رائے رکھتے تھے اور امریکہ کو انہوں نے یہاں تک کہا کہ عمران خان جو ہے وہ پاگل ہو گئے ہیں. لیکن جب عمران خان وزیر اعظم نہیں رہے اور جنرل باجوہ کی ریٹائرمنٹ سے چند ہفتے قبل آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے امریکہ کا ایک دورہ کیا. اب امریکہ کے اس دورے میں ان کی وہاں پر جو تھنک ٹینکس ہیں ان سے ایک وہاں پہ انٹریکشن ہوا، ان سے ملاقات ہوئی، اور وہاں پر جو سب سے اہم سوال جو بہت سے لوگوں نے جنرل باجوہ سے پوچھا وہ یہ سوال تھا کہ ایک تو کیونکہ امریکہ کے اندر بھی یہ پتا تھا کہ عمران خان باوجود اس کے کہ ان کو اقتدار سے نکالا گیا ابھی بھی وہ پاپولر ہیں، اور ملک کے اندر اگر صاف اور شفاف انتخابات ہوتے ہیں تو یہ عین ممکن ہے کہ ان کی جماعت اکثریت لے جائے اور ایک دفعہ پھر وہ وزیر اعظم بن جائے. تو امریکہ میں یہ کنسرن تھا، یہ جو تھنک ٹینک کے نمائندے تھے وہ یہ جاننا چاہتے تھے کہ کیا اگر عمران خان دوبارہ وزیر اعظم بنتے ہیں تو امریکہ کے حوالے سے ان کا کیا رویہ ہوگا. اب یہاں پہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے جو میری معلومات ہے جو مجھے لوگوں نے وہاں پہ بتایا
کہ जनरल बाजवा ने वहाँ पर इमरान खान की हिमायत की। उन्होंने ये कहा कि जनरल बाजवा ने ये कहा कि इमरान खान, इसमें कोई शक नहीं कि जब वो पहली दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बने, उनको गवर्नेंस की अलफ़-बे नहीं पता थी, लेकिन जब वो इक़्तिदार से हटने लगे तो उनको कुछ तजुर्बा हो गया था। और दूसरा उन्होंने ये कहा कि अगर इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म बन जाते हैं, तो जनरल बाजवा ने कहा कि ये मेरी बात आप याद रखें कि इमरान खान इतना बेवकूफ़ नहीं है, वो अमेरिका के खिलाफ कोई ऐसा काम नहीं करेगा या कोई ऐसा स्टेप नहीं लेगा जिससे अमरीकी मफादात को नुकसान पहुंचे। तो उनके ख्याल में अगर जनरल बाजवा ने वहां पे इन अदर वर्ड्स इमरान खान के बारे में ये यकीन दहानी कराई अपने बिहाफ पे कि अगर इमरान खान वज़ीर आज़म बन भी जाता है तो उससे अमरीका के जो मफादात हैं उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जो बयानात बेशक अभी इमरान खान दे रहे हैं कि उनको अमरीकी साजिश के ज़रिए हटाया गया, या जो इतना उनका अमरीका मुखालिफ बयानिया है, इक़्तिदार में आएंगे तो बिल्कुल वो उनकी एक प्रैग्मेटिक सोच होगी। तो ये इंटरेस्टिंग है कि एक तरफ जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे और शायद आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन उस वक्त जनरल बाजवा ने ये कहा कि इमरान खान पागल हो गए हैं, लेकिन उन्हीं जनरल बाजवा ने जब इमरान खान इक़्तिदार में नहीं रहे और अमरीका में जब इमरान खान से मुताल्लिक वहाँ पर लोग अमरीकी सवाल कर रहे थे, तो बज़ाहिर वो इमरान खान का दिफा कर रहे थे और ये कह रहे थे कि अगर इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म बन भी गए दोबारा, तो उससे अमरीकी जो मफादात हैं, उनको बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुँचेगा। और अगर आज इमरान खान का वॉइस ऑफ अमेरिका को वो इंटरव्यू देखें, तो उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि एक रिकन्सिलिएटरी टोन है टुवर्ड्स यूएस, और ये उन्होंने कहा कि हमें इससे मूव ऑन करना चाहिए। तो किसी हद तक जो जनरल बाजवा की इमरान खान के बारे में जो असेसमेंट थी वो बिल्कुल ठीक थी। रही बात कि क्या जनरल बाजवा जो हैं वो जो जो कॉन्स्पिरेसी है वो ओरिजिनेट हुई जनरल बाजवा से, और उन्होंने अमेरिका को इमरान खान की मुखालिफ किया, ये एक डिबेटेबल पॉइंट भी है। लेकिन ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि जब जनरल बाजवा और एस्टेब्लिशमेंट खुद इमरान खान को लाई और इमरान खान की हरकतों की वजह से उन्होंने सिर्फ इतना काम किया कि जो उनको स्याह सफ़ेद जो उनकी हिमायत कर रहे थे, जो सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट उस वक्त, वो जो सपोर्ट है उन्होंने विड्रॉ कर ली। और वो जब सपोर्ट विड्रॉ हुई तो विद इन नो टाइम जो है इमरान खान अपनी हुकूमत बचाने में नाकाम रहे। आज के वीलॉग से इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।